प्रोफेसर बोला, जो लोग बेवकूफ़ होते हैं वो खड़े हो जाएं। क्लास में मुकम्मल खामोशी। फिर एक तालिब इल्म खड़ा हो गया। प्रोफेसर बोला, तुम बेवकूफ़ हो। तालिब इल्म बोला, नहीं सर, बस आप अकेले खड़े अच्छे नहीं लग रहे थे। लड़की रिश्ता देखने आई। लड़का खाने के साथ चम्मच बजाने लगा। लड़की ने हैरान होकर पूछा, आप क्या कर रहे हैं? लड़का बोला, आंटी ने कहा था कि लड़की के सामने कुछ बजाओ ताकि वो मुतासिर हो जाए। शौहर बीवी से बोला, आज खाने में क्या बनाया है? बीवी बोली, हद से ज़्यादा मज़ेदार खाना बनाया है। शौहर बोला, अच्छा क्या बनाया है? बीवी बोली, हद से ज़्यादा नमकीन दाल। डॉक्टर बोला, तुम्हें रात को नींद क्यों नहीं आती? मरीज बोला, सर, रात को जब मैं आंखें बंद करता हूँ तो मुझे हर तरफ चोर नज़र आते हैं। डॉक्टर बोला, अच्छा तो तुम क्या काम करते हो? मरीज बोला, जनाब, मैं सीसीटीवी कैमरों की दुकान चलाता हूँ। टीचर बोला, बच्चों, अगर किसी जगह आग लग जाए तो सबसे पहले क्या करना चाहिए? तालिब इल्म बोला, फौरन वीडियो बनानी चाहिए ताकि बाद में सबूत हो कि आग कैसे लगी। एक बार पठान नौकरी के इंटरव्यू के लिए गया। इंटरव्यू लेने वाला बोला, आपके अंदर क्या खास बात है? पठान बोला, सर, मैं झूठ नहीं बोलता। इंटरव्यू लेने वाला बोला, बाकी तो ये बताओ कि दुनिया में सबसे ज़्यादा ईमानदार कौन है? पठान बोला, सर, ये मैं कैसे बता सकता हूँ, मैं तो खुद झूठ नहीं बोलता। जज बोला, तुमने चोरी क्यों की? चोर बोला, जनाब, रोजगार नहीं था। जज बोला, कोई और काम क्यों नहीं किया? चोर बोला, जनाब, चोरी के अलावा कोई काम आता ही नहीं था। जज बोला, तो सीख लेते। चोर बोला, जनाब, इसीलिए तो पकड़ा गया हूँ, सीखने की कोशिश कर रहा था। उस्ताद बोला, अगर एक हाथ में 5 सेब और दूसरे में 7 सेब हों तो मेरे पास क्या होगा? शागिर्द बोला, बहुत बड़ा हाथ। उस्ताद बोला, बताओ बिजली कहाँ से आती है? शागिर्द बोला, सर, जब बटन दबाते हैं तो आती है। उस्ताद बोला, और बटन में कहाँ से आती है? शागिर्द बोला, सर, वो तो मुझे नहीं पता, मैं तो सिर्फ बटन दबाना जानता हूँ। सरदार ने बेटे से पूछा कि 8 ज़रब 9 कितना होता है? बेटे ने जवाब दिया, 78। सरदार ने बेटे को शाबाश दी और इनाम में एक चॉकलेट दी। पास बैठा दोस्त हैरानी से बोला कि 8 ज़रब 9 का जवाब तो 72 है और आपने 78 पे ही इनाम दे दिया। सरदार नहीं करके बोला,
پہلے نالوں بہت فرق ہے، پہلے تے 99 دسدا سی۔ بیوی بولی آپ مجھے اتنا پیار کیوں نہیں کرتے جتنا شادی سے پہلے کرتے تھے؟ شوہر بولا ارے اب تو میں پاس ہو گیا ہوں نا، اب محنت کی کیا ضرورت۔ استاد بولا بچوں کوئی اچھا کام بتاؤ جو روزانہ کرنا چاہیے۔ طالب علم بولا سر الارم بند کر کے دوبارہ سونا۔ سردار کے دوست نے کہا یار بیوی کا موبائل چیک کیا؟ سردار بولا نہیں یار میری بیوی ایماندار ہے۔ دوست بولا کیسے پتہ چلا آپ کو؟ سردار بولا اس کے موبائل میں میرے شوہر کے نام سے جو نمبر سیو ہے وہ میرا نہیں ہے۔ سردار اپنے کتے کو گھما رہا تھا، ایک آدمی بولا یہ کتنے کا ہے؟ سردار بولا یہ بات کر سکتا ہے۔ آدمی بولا واقعی دکھاؤ۔ سردار بولا اوئے کتے تمہاری عمر کتنی ہے؟ کتا بھاؤ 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 3 بار بھونکا۔ آدمی حیرت سے بولا یہ تو کمال ہے۔ سردار بولا اور سنو یہ جھوٹ بھی نہیں بولتا۔ بیوی بولی سنو جی میرا موبائل کہاں ہے؟ شوہر بولا بیڈ پر ہے۔ بیوی بولی جھوٹ بول رہے ہو، تم نے دیکھے بغیر ہی بول دیا۔ شوہر بولا تو تم نے پوچھے بغیر ہی کیسے مان لیا کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں؟ استاد بولا پپو فرض کرو تمہاری جیب میں 10 روپے ہیں، تم نے 5 روپے نکال دیے، تمہارے پاس کتنے بچے؟ پپو بولا استاد جی جیب میں تو 5 ہی بچے، مگر دماغ میں ایک آئیڈیا آیا ہے۔ آپ نے یہ سوال مجھ سے پہلے پوچھا تھا، اس کا مطلب ہے آپ کی میموری کمزور ہو گئی ہے۔ سردار موبائل کمپنی میں گیا اور شکایت کی میرا موبائل ٹھیک نہیں چل رہا۔ مکینک بولا کیا مسئلہ ہے؟ سردار بولا میں جب بھی موبائل پر کچھ لکھتا ہوں تو نیچے لکھا آتا ہے آپ کا بیلنس ناکافی ہے۔ پہلا دوست بولا میری بیوی بہت نخرے کرتی ہے، ہر چیز برانڈڈ لیتی ہے۔ دوسرا دوست بولا اوہو میری والی تو بہت عقل مند ہے، ہمیشہ ڈسکاؤنٹ پر چیزیں لیتی ہے۔ تیسرا دوست بولا یار میری بیوی سب سے زیادہ عقل مند ہے۔ پہلے دونوں بولے وہ کیسے؟ تیسرا دوست بولا وہ کچھ خریدتی ہی نہیں۔ پٹھان ہوائی جہاز میں بیٹھا تھا، ایک لڑکی بولی یہاں ایمرجنسی گیٹ ہے۔ پٹھان خوش ہو کر بولا واہ ایمرجنسی میں ہمیں فری میں اترنے کا راستہ بھی دے رکھا ہے۔